अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक है ना? उम्मीद करती हूँ कि सब बहन भाई खैर खैरियत से, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैर खैरियत से हैं। तो अभी माशाल्लाह सुबह हो चुकी है, हम नहा नु के फ्रेश हो चुके हैं क्योंकि रात बहुत थके हुए थे, काफ़ी लेट हो चुके थे। तो अभी हमने सोचा कि आज की वीडियो का भी जो है ना हम इधर से ही आगाज़ कर लें। ठीक है, तो अभी हम चलते हैं खाना खाने के लिए क्योंकि बहुत थके हुए हैं। तो अभी उठे थे तो नाश्ता भी हमने यानी कि कर लिया था कुछ देर पहले। फिर उसके बाद हम अभी नहा के फ्रेश हुए तो अभी हमने सोचा जाके दोपहर का खाना खा के आते हैं। अभी हम गाड़ी में बैठ चुके हैं और चलते हैं अभी अलवफा रेस्टोरेंट पे, वहाँ से खाना खा के फिर जो है ना वापस आते हैं। अभी हम जी इधर बस पहुँच चुके हैं। देखिए जी हमारा साइलेंट तो आ चुका है और रायता जो है वो तो बिल्कुल सफाई कर दिया अरसलान बाबू ने और यूसुफ भाई ने भी खा लिया। अभी बस ये एक बोल पड़ा हुआ है। ये देखें जी हमारी चिकन कढ़ाई आ चुकी है क्योंकि हम जब भी आते हैं ना इधर हम फ्रेश चिकन कढ़ाई जो है ना बनवाते हैं, जो उन्होंने पहले से बना के रखा होता है ना हम वो नहीं खाते। और माशाल्लाह से देखने में बहुत अच्छी लग रही है, खाते ही रहते हैं इधर का, आप खाएंगे तो पता चलेगा। देखें जी हमारी रोटियां भी आ चुकी हैं, ताज़ा ताज़ा फ्रेश रोटियां। वीरस्तान के बाबा जो है जी इधर शॉप के अंदर चले गए हैं। इधर एक उन्होंने हुडी लगाई हुई थी सामने, वो हमें बहुत अच्छी लग रही थी ब्लू कलर की। मैंने कहा बस आप जाएं और ये लेके आएँ, तो अभी वो अंदर चले गए हैं, वो ले रहे हैं इधर से। वफ़ा रेस्टोरेंट पे जब हम खाना खाते हैं उनके पास ही है बिल्कुल, ये दो शॉप है तो इधर से हम लेते ही रहते हैं अक्सर। तो अभी हम जा रहे हैं जी घर की तरफ। किरण और यूसुफ भाई हमारे साथ थे तो वो अपनी गाड़ी में है। हम माशाल्लाह से घर पे पहुंच चुके हैं। अस्तान के बाबा ने गाड़ी भी अपनी लगा दी है। अभी तक किरण और यूसुफ भाई जो है वो पीछे हैं, वो अभी तक नहीं पहुंचे। तो अभी जो है मैंने नमाज़ पढ़ ली और अस्तान के बाबा जो है वो भी पढ़ने लगे हैं। और अभी ये देखें जी हमारे घर की सेटिंग जो है ना दूसरे रूम की इस तरीके से हो गई है क्योंकि आप लोगों को हम दिखा के ही गए थे, जाने से एक दिन पहले हमने घर को पेंट करवाना था। तो फिर हमारा दूसरा एक कमरा तो हम सेट करके ही गए थे, मगर इसमें जो है ना सारा सामान वैसे का वैसा फैला हुआ छोड़ के गए थे क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं था, टाइम बिल्कुल कम था। तो ये इधर सामने जो है टीवी लगा हुआ है, वो देखें वो शोकेस है। तो इधर जो है ना ऑयल वगैरह जैसे होता है बालों में लगाने वाला या कुछ मसाज करने वाला, जो भी यानी कि परफ्यूम वगैरह उधर वो सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। एक सोफ़ा ऐसे कर लिया, एक ऐसे कर लिया। तो ये अभी मेरी समझ लें कि बहन ही थी तो उसने आके हमें कर दिया है। हमेशा वो कहती रहती है कि मुझे बुला लिया करो, बुला लिया करो, कभी कोई सेटिंग करनी हो तो मैं कहती थी नहीं मैं उसे क्या तंग करूं। तो अभी मुझे पता था कि हम थके हारे हैं, अभी कुछ दिन तक जो है ना मुझसे कुछ नहीं होगा ये। और फिर अरसान के बाबा के जो हैं कुछ दोस्त फैमिली आना जाना है, तो ज़ाहिर सी बात है कभी कोई आएगा कभी कोई आएगा, तो इसलिए हमने सुबह सुबह उसको बुला लिया था। तो अभी हमारे पूरे घर की जो है ना इस रूम की सेटिंग वो करके गई है। तो ये देखें इस तरीके से उसने सेटिंग की है। तो फिर हम उनको ही साथ ले गए थे, तो हमने खाना खाया जाके होटल पे। और अभी जो है ना घर पे आए, फिर उसने चाय बनाई किरण ने, फिर हमने चाय पी मिल के। फिर अभी अभी वो चले गए सब। मैंने कहा कल फिर भी आ जाना, तो कल इंशाल्लाह वो आएंगी। कल काम कोई नहीं है वैसे, मैंने उसे कहा अभी 2-4 दिन तक जो है ना आप डेली का आ जाया करो, तो उन्होंने कहा चलो ठीक है। वो मियाँ बीवी चले गए। तो अभी मैंने सोचा कि चलो आज की भी है थोड़ी सी वीडियो बना के ना डाल दूँ। वो जो मैंने अभी सुबह डाली थी वो तो कल की थी सारी, समझे हमारे सफ़र की थी पूरी रात तक की। तो अभी जब खाना खाने गए थे तो ये समझे कि मैंने आज का व्लॉग वो शुरू किया था। तो हमने सब बहन भाइयों के लिए बहुत दुआएं की हैं। जिसने अल्लाह ताला का घर नहीं देखा, अल्लाह पाक हर किसी को नसीब में करे। अल्लाह ताला अपने घर की ज़रूरत हर इंसान के नसीब में करे। और मुझे तो नहीं अंदाज़ा था कि हजर अस्वद का बोसा लेना जो है ना इतना इनके मुश्किल होता है। तब जिसको भी अरसलान के बाबा बताते हैं ना, वो कहते हैं बहुत खुश नसीब है, बहुत खुश नसीब। कहते लोग सालों तक जाते रहते हैं और उनको नसीब नहीं होता, तो इनको नसीब हो गया। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का जितना भी शुक्र अदा करें कम है।
اور جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت بھی مجھے نصیب ہوئی، اور میں نے وہاں پہ بھی 2 نفل پڑھے، وہ بھی یعنی کہ کہتے ہیں بہت مشکل ہوتا ہے، بہت زیادہ۔ تو جب مجھے حجر اسود کا بوسہ نصیب ہوا تو میں آپ سب کو بتاؤں کہ کیسے ہوا۔ ہم ڈیلی کا جاتے تھے، میں دیکھتی تھی تو بندے جو ہے نا یعنی کہ ایک دوسرے کے اوپر گر رہے ہوتے تھے، یعنی کہ لیڈیز کا تو کوئی چانس ہی نہیں تھا کہ لیڈیز بھی جا کے جو ہے نا زیارت کر سکتی ہیں، کوئی بھی نہیں چانس تھا۔ تو مگر میرے دل میں تھا کہ میں نے کرنی ہے کرنی ہے، میں نے ارسلان کے بابا سے کہتی تھی نہیں، میں نے حجر اسود کا بوسہ لینا ہے اور ضرور لینا ہے، دیکھنا اللہ تعالیٰ میرے لیے خود ہی راستہ بنائیں گے۔ اور 4 دن تک ہم جاتے رہے، یعنی کہ عمرے بھی کیے، طواف بھی کیے، بالکل یعنی کہ ناممکن تھا یہ، مگر میرے دل میں تھا کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کے در سے ایسے نہیں جا سکتی، میں آئی ہوں تو میں کیا خالی چلی جاؤں۔ اور جس دن آنے سے 1 دن پہلے کی بات ہے، جب سمجھے کہ ہم آخری بار ادھر گئے تو میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے خود ہی راستہ آسان کرے گا، اور آگے سے لوگ ہٹ جائیں گے اور میرے لیے اللہ پاک راستہ بنائیں گے، اور میں حجر اسود کا بوسہ مجھے نصیب ہوگا، میں زیارت کروں گی۔ تو دل میں یہی میں دعا ہر چکر پہ، میں جو ہے نا وہ طواف جب کر رہے تھے میں ہر چکر پہ یہی دعا کرتی تھی کہ اگلے چکر پہ جب میں ادھر اس جگہ پہنچوں گی حجر اسود کے سامنے تو دیکھنا رش جو ہے نا کم ہو جائے گا، اور مجھے اللہ تعالیٰ لازمی یہ موقع دیں گے۔ تو پھر ایسے کرتے کرتے جو ہے نا میرے 5 چکر میرے ہو گئے، نہیں 5 نہیں، 3 چکر میرے ہاں ہوئے تھے، 3 چکر۔ تو تیسرے چکر پہ جو ہے نا ہم ڈیلی کا جو بھی ادھر یعنی کہ پولیس والے پھر رہے ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، ہم ڈیلی کا پوچھتے تھے، کوئی بھی ہمیں نہیں کہتا تھا کہ بھی کس، بس کہتے تھے کہ نصیب میں ہوگا تو ہو جائے گا، ورنہ لیڈیز کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہے ادھر، کچھ بھی نہیں ہے، تو بہت مشکل ہے۔ جس سے بھی پوچھتے تھے ڈیلی کا، جب بھی جاتے تھے دن میں 2 بار جاتے تھے، 1 بار جاتے تھے، تو یہی کہتے تھے، مگر میں کہتی تھی کہ نہیں، مجھے ہوگا انشاءاللہ نصیب۔ تو پھر اس دن جو ہے نا میں نے یعنی کہ ابھی راستے میں ہی تھے، ابھی جا رہے تھے، تو میں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کے در پہ آئی ہوں، کیا میں حجر اسود کا بوسہ لیے بغیر ایسے خالی چلی جاؤں؟ تو میں نے جو ہے نا آج لینا ہے، بس اللہ تعالیٰ آپ نے خود ہی میرا راستہ وہ کرنا ہے، بنانا ہے۔ تو پھر یہ ہے کہ جب تیسرے چکر پہ تھے ہم، تو پھر ایک پولیس والا کھڑا تھا، تو ارسلان کے بابا نے اس وقت ظہر کی اذان ہونے والی تھی، تو اسے جو ہے نا پوچھا کہ بھی کوئی ایسا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جب صفیں بنتی ہیں نا نماز کے لیے، تو جو مرد ہوتے ہیں ان کو ان کے لائن میں کھڑا کیا جاتا ہے، کعبے کی چاروں طرف لائنیں بنائی جاتی ہیں، تو اس کے یہ ہے کہ جو پیچھے جو لیڈیز ہوتی ہیں ان کو باہر نکال دیا جاتا ہے، جو آگے لیڈیز تھوڑی بہت رہ جاتی ہیں تو ان کو ہم جب صفیں بن جاتی ہیں اور صفوں کے اندر جو لیڈیز رہ جاتی ہیں نا تو ان کی ہم جو ہے نا لائن بنواتے ہیں، اور آپ کوشش کریں اور ایسے گھومتے گھومتے جو ہے نا آگے والی وہ لائن میں آ جائیں، اور پھر جو ہے نا شاید آپ کے نصیب میں ہوگا تو ہو جائے گا۔ تو میں نے موبائل اپنا ارسلان کے بابا کو پکڑا دیا، میں نے کہا یہ آپ پکڑے موبائل، یہ ہے کہ میرے سے کہیں گر نہ جائے، اگر گر گیا تو موبائل ملنا جو ہے نا بہت مشکل ہے ادھر، کیونکہ اتنا رش ہوتا ہے، اتنا رش ہوتا ہے کہ ان کے بندے بھی نیچے آ جاتے ہیں، اتنا رش ہوتا تھا۔ تو میں نے اپنا موبائل جو ہے نا ارسلان کے بابا کو پکڑا دیا، میں نے کہا بس میں جہاں بھی آپ کھڑے ہوں گے میں آپ کو ڈھونڈ لوں گی، تو میں نے جو ہے نا آگے جانا ہے۔ پھر میں آگے چلتی گئی، اور ایسے ہی ہوا، یعنی کہ جو بھی مرد تھے ان کی سب کی جو ہے نا وہ صفیں بنتی گئی، اور رش جو ہے نا کم ہوتا گیا، اور جو پیچھے تھیں عورتیں ان کو باہر نکالتے گئے، اور جو آگے عورتیں تھیں تو ان کی جو ہے نا ان کو انہوں نے سائڈ پہ کر دیا کہ بھی آپ لائن میں کھڑے ہو جاؤ۔ اور جب میں لائن میں کھڑی ہوئی نا، پھر میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اور میری آنکھوں سے جو ہے نا آنسو نہیں رک رہے تھے کہ اللہ پاک آج میری دعا قبول ہو گئی، اور میرے پاس آج آخری دن تھا، تو یہ ہے کہ مجھے حجر اسود کا بھی انشاءاللہ بوسہ لینا ضرور نصیب ہوگا، کیونکہ میں لائن میں آ گئی ہوں، تو اب میری یہ خواہش پوری ہو رہی ہے۔ تو پھر جیسے جیسے یعنی کہ ہوتا گیا، جب صفیں بن گئی، رش یعنی کہ سارا ایک سائڈ پہ ہو گیا، تو پھر یعنی کہ ایک پولیس والا جو ہے نا باری باری ایک ایک عورت کو جو ہے نا اس کی حجر اسود کی زیارت کرواتے گئے، اور اتنے سکون سے میں نے زیارت کر لی جو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ مجھے ایسے ہوگی، مگر میں نے اللہ پاک سے دعا کی تھی اس وقت جب میں وہ کر رہی تھی، طواف کر رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ سے میں نے یہی دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ خود ہی آپ نے میرا راستہ آسان کرنا ہے، کیونکہ جو میں لوگوں کا رش دیکھ رہی ہوں نا اس میں میرے لیے ناممکن ہے، تو اگر آپ نے میرے نصیب میں لکھا ہے تو لوگ خود ہی سائڈ پہ ہو جائیں گے اور مجھے راستہ مل جائے گا، اور شکر الحمدللہ، یقین کریں کہ میرے لیے ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے راستہ بنایا، اور میں نے جو ہے نا حجر اسود کا بوسہ لے لیا۔ تو میں بہت خوش ہوں، جو لوگ بھی نہیں گئے، جن کو اللہ تعالیٰ کے گھر ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاوا نہیں آیا، تو پھر بھی دل میں اپنے میں خواہش کریں، اپنے دل میں سچی خواہش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنے گھر بلائیں گے، ضرور بلائیں گے، کیونکہ میرے دل میں بھی
5-6 सालों से मेरे दिल में ये ख्वाहिश थी कि मुझे ज़िंदगी में अल्लाह ताला सब कुछ दिया है, सब कुछ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे किसी चीज़ की भी कमी नहीं है ज़िंदगी में। तो मेरी ज़िंदगी में अभी ये आखिरी कमी थी। मैं कहती थी कि मेरी अब ये आखिरी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला मुझे अपने घर की ज़ियारत नसीब करे। बस वो मुझे हो गई। मैं बहुत अपने आप को बहुत माशाल्लाह खुश नसीब समझती हूँ, और अल्लाह पाक हमें नज़र बद से बचाए और हमेशा हमें बुरी नज़र से अल्लाह ताला महफूज रखे। तो बच्चों ने भी माशाल्लाह हमारे साथ, मैंने अपने बच्चों के साथ समझे उम्रा किया, और मैंने 3 उम्रे किए हैं। एक मैंने अपनी अम्मी के लिए किया, एक अपने अब्बू के लिए किया, एक ख़ुद के लिए किया, और माशाल्लाह से 6 मैंने तवाफ़ किए हैं। 3 तवाफ़ मैंने ख़ुद के इनके किए हैं, ख़ुद के लिए, और 3 तवाफ़ मैंने अपने 3 भाइयों के लिए किए हैं। एक भाई जो मुझसे बड़े हैं, 2 भाई जो मेरे मुझसे छोटे हैं, उनके लिए मैंने किया है। तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मेरी अल्लाह ताला से दुआ है, अगर अब अल्लाह पाक ने मेरी दुआ कबूल की है, फरमाई है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फिर बार बार हमें अपने दर पे बुलाएंगे। तो फिर बड़े जो मेरे भाई हैं, उन्होंने काफ़ी साल पहले का खुद ही उम्रा किया हुआ है, और जो बड़े से छोटे दूसरे नंबर वाले, मेरे पास बिल्कुल समझे कि टाइम नहीं था। आखिरी दिन जिस दिन हमने आना था, तो मैंने 2 तवाफ़ एक साथ किए, समझे, भाइयों के लिए। तो इंशाअल्लाह जब जाऊंगी तो दूसरे नंबर वाले भाई के लिए इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही, और अल्लाह ताला मुझे फिर बुलाएंगे तो मैं उस भाई के लिए भी जो है ना उम्रा करूंगी इंशाअल्लाह। तो हमने सब के लिए, जो भी हमारे रिश्तेदार हैं, जो भी जानने वाले हैं, जो भी ताल्लुक़ वाले हैं, एक एक बंदे का, जिसने दुआ के लिए कहा, जिसने नहीं भी कहा, हर बंदे का मैं, जैसे रोज़े पे वो समझे खाना काबा पे मेरी नज़र पड़ती थी, तो मैं उनके लिए दुआएं मांगना शुरू कर देती थी। जो जो भी मेरे दिमाग में, जहन में नाम आते जाते थे, सब के लिए ही मैं दुआएं करती थी कि अल्लाह ताला अपने घर की ज़ियारत हर मुसलमान को नसीब फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये है कि बहुत वहाँ पे सुकून मिलता है, बहुत कुछ भी ऐसे लगता है बस यही दुनिया है, यही सब कुछ है, यही जन्नत है। यानी कि यकीन करें, वहाँ पे इतना सुकून मिलता है ना कि इंसान सब कुछ भूल जाता है, सब कुछ भूल जाता है। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े रसूल पे आई, फिर वहाँ पे भी ऐसे ही है, यानी कि कहते कि भी किसी को भी अंदर का जो है ना वो नहीं ज़ियारत नसीब होती, बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पे जब मैं पहुँची, तो यहाँ पे भी मैंने कहा नहीं, मैंने जो है ना वो करना है। कहते हैं अंदर जाके किसी को 2 नफल पढ़ना, यानी कि हो जाए ना, पढ़ ले इंसान, तो समझें कि वो बहुत खुश नसीब होता है, बहुत उसको सवाब मिलता है। तो मेरी बहुत ख्वाहिश थी। तो वो भी ये देखें कि जब मदीने आए, वो भी आखिरी दिन ही मुझे नसीब हुआ। तो वो भी, मेरे कज़न का बेटा उधर रहता था, तो उसने बताया कि भी यहाँ पे लेडीज़ की जो है ना वो लाइन बनाई जाती है तो बहुत मुश्किल, मगर कोशिश अगर इंसान करे और बर्दाश्त करे तो हो सकता है। तो फिर मैं उधर भी, मैंने मोबाइल अरसलान के बाबा ने उस वक़्त बहरहाल मुझे दे दिए, क्योंकि यहाँ पे इतना इतना रश था, इतना कि बगैर मोबाइल के ना एक दूसरे को ढूंढना बहुत मुश्किल था। फिर अरसलान के बाबा ने मुझे मोबाइल दे दिया। तो ये है कि कहते इसमें है बैलेंस, तो आप जो है ना जब बाहर निकलो, पता नहीं किस गेट से बाहर आओगी, तो आप हमें फ़ोन करके बता देना, हम उधर आ जाएंगे, तो फिर हम आपको ले लेंगे। तो फिर वहाँ भी ऐसे हुआ, मैं लेडीज़ के यानी कि दरमियान में लाइन में खड़ी हो गई, और इतनी लाइन थी, इतनी लाइन थी, और ऐसे ही अल्लाह ताला ने वहाँ पे भी मेरा रास्ता बनाया कि कोई औरत लाइन में खड़ी खड़ी औरतें, हालांकि मैं काफ़ी एक इतनी बड़ी लाइन में बहुत पीछे थी, जहाँ से बहुत मुश्किल था आगे जाना, मगर वहाँ पे भी अल्लाह ताला ने ऐसे मेरे लिए आसानी की कि औरत कोई इधर से उधर होती, मैं उसकी जगह पे खड़ी हो जाती, खुद ब खुद ही, यानी कि मेरा रास्ता छोड़ती गई। और जहाँ पे मैं जाके बिल्कुल खड़ी हुई, वहाँ पे मेरे ख्याल से कोई 3 या 4 औरतें सिर्फ मेरे आगे थी, और उनके पीछे मैं आ गई, जो पता नहीं कितने बड़े हजूम के पीछे थी, वो सिर्फ उनके आगे 3-4 औरतें मेरे पास आ बची। तो फिर आगे पुलिस वाले थे, जब वो सारा कुछ, सारी औरतें इकट्ठी हो गई, 4 पुलिस वाले थे, वो उन्होंने एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए थे, तो वो आगे आगे चलते गए, सारी औरतें जो ना पीछे थी। तो जब उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा रसूल के दरवाजे पे जाके उन्होंने हाथ छोड़ा, आगे वो यानी कि हट गए, तो सारी औरतें भागी। तो यकीन करें, वो जो मंज़र थे ना, बस मैं आपको क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं आप लोगों को, यकीन करें, जन्नत से कम नहीं है वो जगह। फिर मैं भी उनके पीछे भागती गई, और फिर एकदम जब मैंने उधर की ज़ियारत कर ली आगे से, तो उन्होंने एक ग्रिल टाइप बनाई हुई है, बिल्कुल जो है ना अंदर से उनका रोज़ा नज़र नहीं आता, तो यह है कि ऊपर से बंदा ज़ियारत कर सकता है। तो काफ़ी औरतें थी जो यानी कि मोबाइल में वीडियो बनाने लगी, वो कुछ करने लगी,
تو میں نے یہ ہے کہ ویڈیو بھی بنائی جب دور تھی، تو میں نے کہا روزہ تو ویسے بھی مجھے نظر نہیں آنا، آگے انہوں نے بہت اونچی دیوار کھڑی کی ہوئی ہے گرل ٹائپ، تو میں نے ادھر دعا مانگی، اور پھر جیسے ہی میں باہر کی، میں بالکل دب گئی عورتوں کے درمیان میں، پیچھے عورتیں آگے عورتیں، یعنی کہ میرا بالکل، میں ہل جل بھی نہیں رہی تھی، میرا دم گھٹنے لگا۔ پھر میں تھوڑا سا سائڈ پہ نکلنے کی میں نے کوشش کی، سائڈ پہ نکلی تو میں نے دیکھا وہاں پہ عورتیں جو ہے نا وہ نفل پڑھ رہی تھی، تو مجھے ارسلان کے بابا نے پہلے ہی بتایا تھا کہ جو اگر ادھر جا کے 2 نفل ادا کر لینا تو اس سے بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ پھر میں نے بھی فٹافٹ جو ہے نا ادھر ہی بیٹھ کے نا موبائل اپنا ایسے دوپٹے میں ڈال کے میں نے ایسے کر لیے موبائل، اور پھر میں نے جلدی سے جو ہے نا 2 نفل ادا کیے، اور میں بہت یعنی کہ خوش ہوئی بہت، جب ارسلان کے بابا کو باہر آ کے بتایا، کہتے بہت خوش نصیب انسان ہوتے ہیں جن کو یہ چیزیں نصیب ہوتی ہیں، ایک ادھر اندر جا کے 2 نفل پڑھنا، اور ایک حجر اسود کی جو ہے نا وہ زیارت نصیب ہونا۔ تو کہتے تم بہت دیکھو، لوگ تو اتنا عرصہ کوشش کرتے ہیں ان کو نہیں ہوتی، بس میں خوش نصیب ہوں، اللہ پاک کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم گناہ گاروں پہ جو ہے نا اپنا رحم کیا، رحمت کی بارش کی، اور ہمیں جو ہے نا اپنا گھر دکھایا، روضہ رسول نصیب ہوا ہمیں دیکھنا، بہت خوش ہیں۔ اور ہم پورے ہر مسلمان کے لیے جو ہے نا دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں سب کے لیے دعائیں کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما، اور اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ادھر لے آ اپنے دروازے پہ۔ تو سب کے لیے ہماری دعائیں، ہم نے بہت ساری دعائیں کی، بہت ساری دوسروں کے لیے بہت دعائیں کی، تو بہت سکون ملتا ہے وہاں۔ اللہ تعالیٰ جو بھی لوگ اس خواہش میں ہیں اللہ تعالیٰ کے گھر جانے کے لیے، وہ اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کو نصیب کرے، ہماری ان کے لیے دعائیں، ہر مسلمان کو اللہ تعالیٰ بلائے اپنے در پہ اور زیارت نصیب فرمائے۔ تو ابھی میں ویڈیو کا یہی پینڈ کرتی ہوں، زندگی رہے تو کل انشاءاللہ پھر ملیں گے سب بہن بھائی، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اور ہمارے لیے بھی دعا کرنا، دعاؤں میں یاد رکھنا، تو انشاءاللہ کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔